Master your emotional self. The law of irrationality. हमें यह सोचना अच्छा लगता है कि हम अपनी ज़िंदगी या मकसद को खुद अपनी मंसूबाबंदी के तहत बना रहे हैं, लेकिन हम बड़ी हद तक इस बात से बेखबर रहते हैं कि हमारे जज्बात हम पर कितना गलबा रखते हैं। हमारे मुख्फी जज्बात व एहसासात हमारी सिमत का तयन इसी तरफ करते हैं जिस तरफ हमारी अना को तस्कीन मिलती है। इन मुख्फी एहसासात की वजह से आप ऐसे सबूत की तलाश में रहते हैं जो आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक हों। आपको सिर्फ वही दलील अच्छी लगती है जो आपके ख्यालात की तस्दीक करती हो, या आपको वही कुछ दिखाते हैं जो आप देखना चाहते हैं। और हकीकत से ये दूरी ही दरअसल वो वजह है जिसकी बुनियाद पर आप गलत फैसले करते हैं और जिनके मनफी असरात आपकी पूरी ज़िंदगी को मुतासिर करते हैं। दानिशमंदी दरअसल जज्बात के गलबे के खिलाफ मज़ाहमत करने की सलाहियत या काबिलियत का नाम है। इससे मुराद ये है कि आप किसी अमल पर रद्द-ए-अमल देने की बजाय खुद से सोचें और अपनी ख्वाहिशात या जज्बात की पैरवी की बजाय हकीकत को देखें और समझें। ये सलाहियत पैदाइशी तौर पर या खुद ब खुद नहीं आती, बल्कि ये हमें पैदा करनी होती है, और ऐसा करते वक्त हमें अपनी काबिलियत और सलाहियत का एहसास होता है। कीज़ टू ह्यूमन नेचर। दानिशमंद बनने की तरफ पहला कदम अपनी ज़ात में पोशीदा गैर दानिशमंदी या जज्बातियत को समझना है। दो ऐसे अवामिल हैं जो इस गैर दानिशमंदी या जज्बातियत को हमारी अना के लिए ज़्यादा काबिल कबूल या पुरकशिश बना देते हैं। हमारे दिमाग पर जज्बात के गलबे से कोई भी मुबरा नहीं, हत्ता कि इंसानों में से बहुत ज़्यादा अक्लमंद तस्वर किए जाने वाले लोग भी किसी हद तक जज्बात से मुतासिर होते हैं, और जज्बातियत एक तरह से हमारे दिमागों के बुनियादी अफ़ाल में से एक फ़ाल है और हमारे बुनियादी असाबी निज़ाम में रची बसी है। जज्बात पर कभी मुकम्मल तौर पर काबू या गलबा नहीं पाया जा सकता। इस फ़लसफ़े को समझने के लिए हमें इंसान के जज्बाती इर्तिका को समझना होगा। लाखों साल तक जानदार अपनी बका के लिए सिर्फ जिबलत पर इन्हसार करते रहे। एक रेंगने वाला जानवर एक सेकंड के छोटे से हिस्से में अपने माहौल में मौजूद खतरे का एहसास करके वहाँ से फरार होकर अपने रद्द अमल का इजहार कर देता है। जहन में आने वाले ख्याल या एहसास और रद्द अमल में कोई फ़र्क नहीं होता। तब आहिस्ता आहिस्ता कुछ जानवरों के लिए ये एहसास थोड़ा ज़्यादा वाज़िया और बामायनी होकर खौफ के बाकायदा जज्बे की सूरत अख्तियार कर गया। आगाज़ में खौफ का ये एहसास सिर्फ एक तरह से चुका देने वाला जज्बा था, जिसकी बेदारी के साथ ही जिसमें कुछ मखसूस कीमई मादों का इखराज होता और जानवरों को मुमकिन खतरे से होशियार कर देता। खौफ के इस जज्बे को बेदारी और इस होशियारी के नतीजे में जानवर अब एक से ज़्यादा तरीक़ों से खतरे पर रद्द अमल देने लगा। अब वो जानवर ज़्यादा हसास हो गया और माहौल से सीखने का अमल शुरू हुआ। इसकी बका के इम्कानात बढ़ते गए क्योंकि इसके पास रद्द अमल देने के तरीके ज़्यादा हो गए। खौफ का ये एहसास महज चंद सेकंड या इससे भी कम देर के लिए होता, क्योंकि इस वक्त रफ्तार ही सब कुछ थी। समाजी हैवानात में खौफ के इस एहसास की बेदारी ने एक ज़्यादा गहरा और ज़्यादा अहम किरदार इख्तियार कर लिया। यह एहसास जानवरों के आपस में रब्त की एक अहम शक्ल इख्तियार कर गया। मुख्तलिफ अक़साम की आवाज़ें या जिस्म के बाल खड़े होना, गुस्से, दुश्मन को भगाने या फिर खतरे से खबरदार करने के इशारों की शक्ल में रद्द अमल की कुछ मज़ीद सूरतें सामने आई। जिस्म बैठने, लेटने या खड़े होने के अंदाज़ और किसी मखसूस खुशबू का इखराज जिनसी अमल की ख्वाहिश और तैयारी का इशारा बन गया। इस तरह कुछ जिस्मानी हरकत खेलने की ख्वाहिश के इजहार का ज़रिया बन गई। जानवरों के छोटे बच्चों की तरफ से मखसूस आवाज़ें माँ को बुलाने का ज़रिया बन गईं। इब्तदाई दौर की ममलिया जानवरों में ये सलाहियतें ज़्यादा वाज़िया सूरत इख्तियार करती गईं। ये बात साबित हो चुकी है कि चिंपैंजीज़ बंदरों की किस्म हसद
اور انتقام کے جذبات بھی رکھتے ہیں اور ان جذبات کو پہچان بھی سکتے ہیں۔ اس سارے ارتقائی عمل میں کروڑوں سال کا عرصہ لگا، لیکن صرف چند سال پہلے کچھ جانوروں اور انسانوں میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں پیدا ہوئیں، جن کی اعلیٰ ترین شکل زبان اور تجدیدی سوچ کی صورت میں ہے۔ جیسا کہ دماغی سائنس کے کچھ ماہرین اس بات کی تصدیق کر چکی ہے کہ اس ارتقائی عمل میں معمولیت جانوروں کا دماغ 3 حصوں میں منقسم ہو گیا۔ ان میں سب سے قدیم حصہ اس دور سے تعلق رکھتا ہے جب یہ جانور رینگتے تھے۔ یہ حصہ ان تمام خود کار عوامل کو کنٹرول کرتا ہے جو جسم کے سارے افعال کو باقاعدہ رکھتے ہیں۔ یہ دماغ کا جبلی حصہ ہے۔ اس سے اوپر دماغ کا قدیم معملیہ لمبک حصہ جو احساسات اور جذبات پر قابو رکھتا ہے، اور اس سے اوپر کا ارتقاء شدہ حصہ نیو کورٹیکس ہے جو سوجھ بوجھ سے منسلک ہے یا انسانوں میں زبان کو کنٹرول کرتا ہے۔ ہمارے دماغ میں کوئی بھی جذبہ مخصوص جسمانی تحریکات کے باعث پیدا ہوتا ہے جو ہمارے ماحول میں ہونے والی کسی تبدیلی یا تحریک کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ یہ جسمانی تحریکات جسم میں کچھ کیمیائی عوامل یا مادوں کے اخراج سے پیدا ہوتے ہیں جنہیں سمجھنے کے لیے ہم الفاظ کا روپ دیتے ہیں، لیکن جسمانی تحریکات کا تعلق دماغ کے اس حصے سے نہیں ہوتا جس سے ہم زبان اور دوسری شعوری معاملات کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اس لیے ہم ان تحریکات سے جو مطلب اخذ کرتے ہیں ان کا درست ہونا ضروری نہیں۔ مثال کے طور پر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمیں ایک شخص مسٹر ایکس پر غصہ ہے، جبکہ در حقیقت ہمیں ہمارے لاشعور میں اس شخص کے خلاف حسد کا جذبہ پل رہا ہے، اور دراصل ہم اس کے مقابلے میں کسی چیز یا صلاحیت کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار ہے، اور ہمیں وہ چیز یا صلاحیت حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن نہیں کر سکتے۔ لیکن حسد ایک ایسا منفی احساس ہے جسے قبول کرنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے، اسی لیے ہم اسے غصے، ناراضگی یا پھر ناپسندگی کا نام دے کر حقیقت سے منہ چھپاتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے جذبات کی وجوہات یا بنیاد تک شعوری رسائی حاصل نہیں ہوتی۔ جب ہم کوئی جذبہ محسوس کرتے ہیں تو ہم اسے کوئی نام دینا چاہتے ہیں، لیکن کئی بار اس معاملے میں ہم غلط ہوتے ہیں۔ ہم صرف انہی چیزوں کو قبول کرتے ہیں جو ہم آسانی سے سمجھ پاتے ہیں اور جو ہماری پسند کے مطابق ہوتی ہیں۔ جذبات کے اس لاشعوری پہلو کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو ہم ان احساسات کی اصل وجہ کو جان کر کچھ سیکھ پاتے ہیں، نہ ہی اپنے رویوں پر قابو پا سکتے ہیں، کیونکہ جذبات کا ارتقاء عقل یا سمجھ بوجھ کے علاوہ کچھ اور وجوہات کی بنا پر ہوا۔ ہماری شخصیت کے یہ دونوں پہلو، جذبات اور عقل و شعور، ہمارے دماغ کے اندر آپس میں زیادہ مربوط نہیں ہوتے۔ حیوانات چونکہ اپنے جذبات کو سمجھنے کی صلاحیت سے عاری ہوتے ہیں، نہ ہی وہ انہیں کوئی نام دیتے ہیں بلکہ محض ان کے مطابق عمل کرتے ہیں، اس لیے وہ کسی الجھن کا شکار نہیں ہوتے۔ ہمارے اندر جذبات اور عقل میں مسلسل ایک کشمکش جاری رہتی ہے جس سے ہمارے اندر ایک اجنبی شخصیت تشکیل پاتی ہے اور وہ ہماری مرضی کے تابع نہیں ہوتی۔ جانور ایک مختصر وقت کے لیے خوف محسوس کرتے ہیں، پھر وہ ختم ہو جاتا ہے، جبکہ ہم اپنے خوف پر غور و فکر کرتے ہیں، حتیٰ کہ خوف پیدا کرنے والا خطرہ ٹل جانے کے بعد بھی اس پر سوچتے رہتے ہیں اور اس طرح اضطراب کا شکار رہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ہم میں کچھ لوگ اس سوچ کی طرف راغب ہوں کہ ہم نے اپنی تعلیم اور ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنے اندر پوشیدہ اس جذباتی شخصیت یا پہلو کو اپنے بس میں کر لیا ہے، کیونکہ ہم اب اتنے جذباتی، پرجوش اور توہم پرست نہیں ہیں جتنے ہمارے آباء و اجداد ہوا کرتے تھے۔ لیکن ایسا سوچنا صرف خود فریبی ہے۔ ترقی اور ٹیکنالوجی نے ہمارے دماغ کی ساخت کو نہیں بدلا، بلکہ صرف ہمارے احساسات کی صورت تبدیل کر دی ہے، اور ان کے نتیجے میں ہونے والے جذباتی اقوال و فعال کی ہیبت بدلی ہے۔ مثال کے طور پر ذرائع ابلاغ کی ترقی نے ہمارے جذبات سے کھیلنے اور ہمارا استحصال کرنے کے معاملے میں سیاستدانوں کی دور قدیم سے موجود صلاحیت یا مکاری میں اضافہ کیا ہے، لیکن ان کی سوچ اور خواہشات وہی ہیں، اور وہ یہ سب کچھ پہلے سے زیادہ بہتر طریقوں سے کرتے ہیں۔ تشہیری ادارے انتہائی مؤثر انداز میں براہ راست اور بلا واسطہ
مخفی پیغامات کے ذریعے ہمارے دماغوں میں یہ سب کچھ بھرتے ہیں۔ سوشل میڈیا کا مسلسل استعمال ہمیں اس طرح کے خیالات کا زیادہ شکار کرتا ہے، کیونکہ یہ سب میڈیا پرسکون غور و فکر کی ترویج ہے کے لیے تخلیق نہیں کیا گیا۔ اس سب ذرائع ابلاغ کی مسلسل موجودگی سے ہمارے پاس اپنے قول و فعل پر غور کرنے اور منفی یا غلط عمل سے پیچھے ہٹنے کی گنجائش ہی نہیں بچتی۔ یہ بات بڑی واضح ہے کہ عقل مند یا بے وقوف، سمجھدار یا ناسمجھ، جذباتی اور احمق وغیرہ بڑے سخت الفاظ ہیں، اور لوگ ہمیشہ خود سے اختلاف کرنے والوں کو بے وقوف، احمق یا نامعقول قرار دیتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان دونوں پہلوؤں کے لیے کوئی ایسی تعریف واضح کریں جو ممکن حد تک ان دونوں میں فرق واضح کر دے۔ اس کے لیے ہم یہ پیمانہ مقرر کر سکتے ہیں کہ ہم سب مستقلاً مختلف جذبات کے نرگے میں رہتے ہیں، جو مسلسل ہماری سمجھ بوجھ پر اثر انداز ہوتے رہتے ہیں اور ہمیں اس سمت جانے پر مجبور کرتے ہیں جو ہمیں پسند ہو اور جس سے ہماری انا کو تسکین ملے۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ہمارے اندر مختلف جذبات پسند ناپسند نہ ہوں۔ حقیقت میں صرف وہ لوگ ہی عقل مند یا سمجھدار کہے جا سکتے ہیں جو اپنی سوچ اور اقوال و افعال کے پیچھے چھپے جذبات کی شناخت کر سکیں اور کوشش نیز غور و فکر کے ذریعے ان اثرات سے مکمل یا جزوی طور پر بچ سکے۔ جذبات کی روح میں بہہ جانے والے لوگوں میں یہ شعور یا سمجھ نہیں ہوتی۔ وہ نتائج و عواقب پر غور کیے بغیر جذبات کی پیروی کرتے ہیں۔ ہم لوگوں کے فیصلوں اور ان کے نتائج کا مشاہدہ کر کے یہ جان سکتے ہیں کہ یہ فیصلہ عقل و دانش کی بنیاد پر تھا یا محض جذبات کے غلبہ میں کیا گیا۔ سمجھدار لوگ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ وہ کسی پروجیکٹ کو پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں، کسی ٹیم کا مؤثر حصہ بن سکتے ہیں اور کچھ ایسا کام کر سکتے ہیں جس کے اثرات دیر پا ہوں، جبکہ جذباتی اور ناسمجھ لوگ اپنی زندگی میں بہت سے منفی رویے اختیار کرتے ہیں، اپنی غلطیاں بار بار دہراتے ہیں، اپنے خواب اور اہداف کبھی پورے نہیں کر پاتے، اپنی خواہشات پوری نہ کر سکنے پر غصے اور ناراضگی کا اظہار کرتے پائے جاتے ہیں اور ایسے غیر ضروری تنازعات میں ملوث رہتے ہیں جو ہر جگہ ان کا پیچھا کرتے ہیں۔ وہ جذباتی ہوتے ہیں، ہمیشہ عمل کی بجائے رد عمل دیتے ہیں اور اپنی اس خامی کو تسلیم نہیں کرتے۔ ہم میں سے ہر کوئی اسے غلط اور غیر دانشمندانہ فیصلہ کرتے ہیں جو بعض اوقات ایسے حالات کا تقاضا ہوتے ہیں جن پر ہمارا بس نہیں چلتا، لیکن انتہائی جذباتی لوگ بھی بعض اوقات غیر معمولی آئیڈیاز پیش کرتے ہیں اور عارضی طور پر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ عموماً ان کی ہمت یا جرأت ہوتی ہے۔ چنانچہ اس بات کو وقت کے ساتھ ساتھ پرکھنا چاہیے کہ کوئی شخص جذباتی اور نامعقول ہے یا پھر سمجھدار۔ کیا وہ اپنی کامیابی کو برقرار رکھ سکتے ہیں اور اکثر اوقات کامیاب ہونے والی حکمت عمل اختیار کرتے ہیں یا نہیں؟ نیز کیا وہ اپنی ناکامی سے سبق سیکھتے ہیں؟ ان تمام صورتوں میں شعور و آگاہی کا معیار ہی فرق پیدا کرتا ہے۔ باشعور لوگ فوراً اپنی جذباتیت یا ناسمجھی کو قبول کرتے ہیں اور اس سلسلے میں محتاط ہو جاتے ہیں۔ اس کے برعکس جذباتی لوگ اپنے فیصلوں کو چیلنج کیے جانے پر فوراً ہی جذباتی رد عمل کا اظہار کر دیتے ہیں۔ وہ غور و فکر کرنے اور حالات سے سبق حاصل کرنے کی صلاحیت سے آراہ ہوتے ہیں۔ ان کی غلطیاں انہیں مزید مشتعل کر دیتی ہیں اور وہ مدفعانہ رویہ اختیار کرتے ہیں۔ خوش قسمتی سے عقل و شعور یا فہم و ادراک حاصل کرنا اتنا بھی پیچیدہ نہیں ہے۔ اس کے لیے مندرجہ ذیل 3 مراحل پر مشتمل طریقہ کار پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اول، ہمیں سب سے عمومی یا کم تر درجے کی جذباتیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جذباتیت دراصل ان مسلسل احساسات اور تعصبات کا اثر ہے جن کا تجربہ ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں ہوتا ہے۔ یہ تعصبات ہمارے شعور کی زیر سطح میں پیوست ہوتے ہیں۔ ہمیں اس بات سے پوری طرح آگاہ نہیں ہوتے کہ جب بھی ہم کوئی منصوبہ بناتے ہیں یا فیصلہ کرتے ہیں تو یہ نادیدہ تعصبات کتنی گہرائی تک اثر انداز ہوتے ہیں۔
یہ ہمارے سوچنے کے عمل کو اس طرح جکڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے ارد گرد اپنے حال اور ماضی حتیٰ کہ ہر چیز میں ان کی موجودگی دیکھتے ہیں۔ یہی تعصبات ہمیں ایسے غلط فیصلوں پر مجبور کر دیتے ہیں جو ہماری پوری زندگی کو متاثر کرتے ہیں۔ ان سے آگاہ ہو کر ہم ان کے اثرات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دوسرے درجے میں ہمیں ایسے جذباتی اقوال و فعال کے بارے میں جاننا چاہیے جنہیں ہم بلند تر درجے کی کج فہمی ریشنلٹی قرار دیتے ہیں۔ یہ عموماً اس وقت ہوتا ہے جب کسی دباؤ یا پریشانی کی وجہ سے ہمارے جذبات اچانک بھڑک اٹھتے ہیں، جب ہم اپنے اشتعال، جوش، ناراضگی یا شک کے شکنجے میں جکڑے جاتے ہیں، تو اس وقت ہم ہر چیز کو اس جذبے کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ اس کیفیت میں ہم زیادہ حساس ہو جاتے ہیں اور ہماری طرف سے کسی جذباتی رد عمل کا امکان کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ بے صبری اور ناراضگی کا نتیجہ گہرے غصے اور بے اعتباری کی صورت میں نکلتا ہے۔ رد عمل دینے کی اس شدید کیفیت کا نتیجہ کسی خبت یا جنون، بے قابو لالچ و ہوس یا پھر دوسرے لوگوں پر قابو پانے کی صورت میں نکلتا ہے۔ کج فہمی کی یہ شکل زیادہ شدید مسائل، بحران، تنازعات اور تباہ کن فیصلوں کا ذریعہ بنتی ہے۔ کج فہمی کی اس صورت کو سمجھ کر ہم رد عمل کی اس کیفیت کا شکار ہونے سے قبل ہی اپنے قدم پیچھے ہٹا سکتے ہیں اور بعد میں پچھتانے کی بجائے قبل ازاں وقت درست فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ایسی مشقیں یا ورزشیں کریں یا پھر ایسی حکمت عملیہ اختیار کریں جس سے ہمارے دماغ کا فہم و ادراک والا حصہ زیادہ توانا اور طاقتور ہو جائے اور ہم جذبات اور شعور کی اس دائمی جنگ میں جیت سکیں۔ درج ذیل 3 اقدامات فہم و ادراک کی طرف بڑھنے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ دانش مندی یہی ہوگی کہ ہم ان تینوں کی پیروی کریں۔ پہلا قدم، تعصبات کی شناخت کریں۔ جذبات میں ہمارے شعور کی سطح سے نیچے مخفی رہتے ہوئے مسلسل ہمارے سوچنے کے عمل اور فیصلوں پر اثر انداز ہوتے رہتے ہیں۔ ہمارے تمام جذبات میں سب سے زیادہ مؤثر یا غالب جذبہ خوشی حاصل کرنے اور ہر طرح کے دکھ درد سے دور رہنے کی خواہش ہوتی ہے۔ ہماری تمام تر سوچ عموماً اسی خواہش کے گرد گھومتی ہے۔ ہم ایسے تمام خیالات، گفتگو یا معاملات سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہمارے لیے تکلیف دہ یا ناگوار ہوتے ہیں۔ ہم اس خوشی فہمی میں مبتلا رہتے ہیں کہ ہم سچائی کی تلاش میں ہیں یا پھر اپنے تئیں حقیقت پسند بننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن در حقیقت ہم صرف ان خیالات کو قبول کرتے ہیں جو ہمارے لیے خوشگوار ہوں یا جن سے ہماری انا کو تسکین ملے۔ حصول فرحت کا یہ اصول ہمارے تمام تعصبات کی بنیاد ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ حصول فرحت کے اس اصول سے مبرا ہیں، تو یہ بھی در حقیقت اسی اصول کا عملی اظہار ہے۔ اس کی بجائے بہتر یہ ہے کہ آپ تحقیق کر کے یہ جاننے کی کوشش کریں کہ کیسے یہ اصول آپ کے لاشعور میں رہ کر آپ پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور اس طرح آپ دوسروں میں بھی اس کج فہمی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اپنے تعصب، مرغوب خیال کے حق میں دلائل کو ماننا۔ جب ہم کسی آئیڈیا کو اس یقین کے ساتھ اپناتے ہیں کہ ہم باقاعدہ عقلی شعوری کوشش سے اس بات کو پرکھ کر اپنا رہے ہیں، تو پھر ہم ایسے دلائل اور حقائق بھی تلاش کرتے ہیں جو ہمارے اس آئیڈیا کے حق میں ہوں۔ اس طرح ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ انتہائی منطق یا سائنسی طریقہ ہے اور ہر لحاظ سے درست ہے، لیکن حصول فرحت کی لاشعوری اثر کی وجہ سے ہی اسے تعصب کہتے ہیں۔ اگر آپ اس تعصب کے بارے میں تحقیق کرنا چاہیں تو ایسے نظریات کو دیکھیں جو اتنے اچھے اور خوشگوار کن ہیں کہ ان کا سچ ہونا مشکوک لگتا ہے۔ ایسے تمام پسندیدہ اور خوش کن نظریات کو پرکھتے وقت آپ ان دلائل اور حقائق کو ضرور دیکھیں جو اس نظریے کی نفی کرتے ہیں۔ خود کو درست ثابت کرنے کی خواہش۔ ہم ایسے آئیڈیاز پر ڈٹے رہتے ہیں جو دراصل ہمارے لیے باعث مسرت ہوتے ہیں، لیکن بعض خیالات کے درست ہونے پر ہمارے اندر کچھ شبہات بھی موجود ہوتے ہیں۔ ایسی صورت میں ہم خود کو قائل کرنے کے لیے
दलाइल सोचते हैं ताकि इन ख्यालात पर हमारा यकीन मज़ीद पुख्ता हो सके। हम अपने नज़रिया की मुखालफत करने वाले हर शख्स के साथ बड़ी शिद्दत से अपने ख्याल की हमायत में बहस करते हैं और फिर खुद को मुतमईन करने के लिए ये दलील भी देते हैं कि अगर ये ख्याल दुरुस्त ना होता तो हम कैसे इसकी इतनी शिद्दत से हमायत कर पाते, और अपनी इसी ताकत व तवानाई से दफा करने की कोशिश को हम इस ख्याल के दुरुस्त होने की दलील तस्लीम कर लेते हैं। ज़ाहिर को दुरुस्त तस्लीम कर लेना, हम लोगों को इस तरह नहीं देखते या समझते जैसे वो हकीकत में हो, बल्कि वैसा समझते हैं जैसा लोग ज़ाहिर करते हैं, और ये ज़ाहिर अक्सर औक़ात गुमराह कुन होता है। अव्वल तो लोग अपने ऊपर ऐसा खोल चढ़ाए होते हैं जो कि समाजी तौर पर मौजूद मुस्बत तस्वर किया जाता है। दूसरी वजह ये भी है कि हम खुद लोगों के इस जाल में फंसने के लिए तैयार होते हैं। जब हम किसी की शख्सियत में कोई मुस्बत या मनफी पहलू देखते हैं तो हम इसे इसी ज़ाहिरी शख्सियत के मेयार पर परख कर खूबियाँ और खामियाँ जांचते हैं, जबकि ज़ाहिर अक्सर फ़रेब होता है। ग्रोही तअस्सुब, फितरतन इंसान समाजी हैवान है। लोगों या अपनी जमात से दूरी और इंतहाई का एहसास मायूस कुन होता है, और जब हम ये देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द मौजूद लोग हमारे जैसी सोच और राय रखते हैं तो हमें इंतहाई फरहत और सुकून का एहसास होता है। दर हकीकत हम दिल ही दिल में ऐसे ख्यालात को अपनाने की तरफ माइल होते हैं जो हमारे हल्का अहबाब के भी हों, ताकि हम इस फरहत और सुकून के एहसास से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। हम इस हकीकत का पूरा दराक न रखते हुए ये तसव्वुर कर लेते हैं कि हम खुद पूरे गौर व फिक्र के बाद अक़ली और शऊरी तौर पर इन ख्यालात को दुरुस्त तस्लीम कर रहे हैं। ज़िम्मेदारी दूसरों पर मुंतकिल करने की रग़बत, गलतियाँ और नाकामियाँ वज़ाहत की मतकाज़ी होती हैं। हम चाहते हैं कि हम अपनी गलतियों से सबक सीखें और इनके ना दोहराएं, लेकिन दर हकीकत हम अपनी गलतियों के ज़्यादा करीबी और तफसीली तजज़िये से डरते हैं। अपने अंदर झांकने की हमारी सलाहियत बहुत महदूद होती है। हमारा पहला और फितरी रद्द-ए-अमल ये होता है कि हम अपनी गलतियों और नाकामियों का मलबा दूसरे लोगों और हालात पर डालते हैं, जबकि अपनी क़ुव्वत फ़ैसला में कमी को आर्ज़ी या वक्ती गलती तस्वर कर लेते हैं। इस सोच की वजह ये है कि अपनी गलतियों या खामियों को तस्लीम करना काफ़ी तकलीफ़ दा अमल है। एहसास बरतरी का तअस्सुब, खुद को अक्लमंद, माकूल और अखलाकी तौर पर दुरुस्त समझना इंसान की फितरत का हिस्सा है। ये वो खूबियाँ हैं जिन्हें हर इंसानी तहज़ीब और सकाफ़त में सराहा जाता है। इसके बरक्स होने की अलामत हमें माशरे के लिए नापसंदीदा या नाकाबिल कबूल बना देती है। लेकिन अगर हकीकत में भी ऐसा ही होता और लोग अक्लमंद और अच्छे अखलाक के मालिक होते तो दुनिया अच्छाई और अमन व सुकून का गहराव होती। ताहम हकीकत में ऐसा नहीं है। चनाचा कुछ लोग या तकरीबन हम सब भी खुद को धोखा देते हैं। अक्ल व फ़हम और आला अखलाकी इक़दार का शऊर और कोशिश से अपनाया जा सकता है। ये खूबियाँ खुद ब खुद पैदा नहीं होती, बल्कि ये वक्त के साथ बलगूज़ के मरहले को पहुँचती हैं। दूसरा कदम, मुश्तिल करने वाले अवामल से आगाही हासिल करें। कमतर दर्जे के जज्बात जिनका हम पहले जिक्र कर चुके हैं हमारे अपने लाशऊर से पैदा होते हैं और मुसलसल हमारे सोचने समझने के अमल पर असरअंदाज होते रहते हैं, जैसा कि हमें सुकून और मसरत देने वाले ख्यालात और अरा को अपनाने की ख्वाहिश। ताहिम इनसे बालातर दर्जे के जज्बात मखसूस लम्हात में बैरूनी अवामिल या अशख़ास की बदौलत पैदा होते हैं और फिर ऐसे इंतहा तक पहुँचते हैं कि हम जज्बाती रद्द-ए-अमल देने पर मजबूर हो जाते हैं। किसी जज्बे की तहरीक जितनी ज़्यादा ताकतवर हो, इतनी ही हमारी तवज्जो इसकी तरफ मबज़ूल होती है और इतना ही हम इस जज्बे से मग़लूब हो जाते हैं और हमारा ज़हन इस रूह में बह जाता है, और जितना अपने गुस्से या जज्बे के बारे में सोचते हैं इतना ही इसका असर बढ़ता चला जाता है। फिर हम रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हैं। क्योंकि हम इस जज्बे से पैदा होने वाले ज़हनी तनाव को बर्दाश्त नहीं कर पाते तो फिर इसका नतीजा किसी खिलाफ़ अक़ल और फ़ाल की सूरत में बड़ा आमद होता है।
جس کے نتائج اکثر اوقات تباہ کن ہوتے ہیں۔ اس کیفیت کے دوران ہم خود کو کسی دوسرے نامعلوم شخص یا اسیب کے ذریعے اثر محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ایسے محرکات سے آگاہ ہوں تاکہ اپنے ذہن کو اس روح میں بہنے سے روک کر کسی بھی ایسے عمل سے باز رہ سکے جو بعد میں آپ کے لیے پچھتاوے کا باعث ہو۔ آپ کو اپنے ارد گرد موجود دوسرے لوگوں میں بھی اس اعلیٰ درجے کی غلط فہمی سے آگاہ ہونا چاہیے تاکہ ہم انہیں ایسے کسی عمل سے روک سکیں یا خود کو دوسروں کے کسی ایسے فعل کا شامل ہونے سے محفوظ رکھ سکیں۔ جذبات کو بھڑکانے والے 5 عوامل درج ذیل ہیں۔ بچپن کے مخفی محرکات۔ بچپن میں انسان انتہائی حساس اور جلد متاثر ہونے والے دور میں ہوتا ہے۔ ہمارے والدین کے ساتھ ہمارے رشتے اور ان کے رویوں کے ہم پر بہت دور رس اثرات ہوتے ہیں جو پوری زندگی ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ یہ احساسات ہمارے لاشعور کی گہرائیوں میں مدفون رہتے ہیں۔ زندگی میں کسی بھی وقت رونما ہونے والا کوئی واقعہ ہمارے بچپن کی کسی مثبت یا منفی یاد کو تحریک دے دیتا ہے، جس سے ہمارے جسم میں اس یاد سے جڑے کچھ کیمیائی مادوں ہارمونز کا اخراج ہوتا ہے۔ خود میں یا پھر دوسرے لوگوں میں اس طرح کی تحریک کو شناخت کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنا اور دوسروں کا اس وقت مشاہدہ کریں یا ایسی صورتحال پر غور کریں جس کی بنا پر آپ یا کوئی دوسرا شخص اچانک کوئی بچکانہ حرکت کر گزرتا ہے یا ایسے رویے کا اظہار کرتا ہے جو اس کے عمومی کردار کے برعکس ہو۔ ایسی کیفیت کے دوران ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم خود کو اس کیفیت سے باہر لا سکیں اور اس محرک کو سمجھیں جس میں ہم مقید ہیں۔ اچانک ہونے والا نفع یا نقصان۔ اچانک ملنے والی خوشی یا کامیابی میں بھی بہت خطرناک ہوتی ہے۔ اس طرح ملنے والی خوشی سے دماغ سے ایسے کیمیائی مادوں کا اخراج ہوتا ہے جس سے انسان خود کو اتنا توانا اور پرجوش محسوس کرتا ہے کہ وہ بار بار اس تجربے کو دہرانا چاہتا ہے۔ بعد میں یہ چیز کسی نشے جیسی لت اور خبط یا جنون میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ غیر متوقع نقصانات یا ناکامیاں بھی اسی طرح کی غیر عقلی رویوں پر منتج ہو سکتی ہیں۔ اگر ایسا زیادہ مرتبہ ہو تو ہم اس سوچ میں مبتلا ہو سکتے ہیں کہ ہم شاید کسی بدقسمتی یا بد دعا کا شکار ہیں اور یہ سلسلہ لامتناہی مسائل کا باعث ہو سکتا ہے۔ ان کا حل یہ ہے کہ آپ جب بھی کسی اچانک یا غیر متوقع نفع یا نقصان سے دوچار ہوں تو یہی وقت ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے قدم پیچھے ہٹائیں اور خود کو متوازن حالت میں لائیں۔ بڑھتا ہوا دباؤ یا تناؤ۔ کسی خطرے یا دباؤ کی کیفیت میں ہمارے دماغ کے ابتدائی ارتقائی دور کے حصے متحرک ہو جاتے ہیں اور انسانی عقل یا منطق پر غلبہ پا لیتے ہیں۔ در حقیقت ذہنی تناؤ کی حالت میں انسان کی وہ کمزوریاں یا خامیاں سامنے آ جاتی ہیں جو وہ بڑی محنت سے چھپائے ہوئے ہوتا ہے۔ ایسی صورتحال میں کسی انسان کے مشاہدے سے آپ اس انسان کی حقیقی شخصیت اور کردار جان سکتے ہیں۔ جب کبھی آپ زندگی میں کسی پریشانی یا ذہنی تناؤ کا سامنا کر رہے ہوں تو انتہائی احتیاط سے اپنا جائزہ لیں۔ کسی غیر معمولی تلخی یا حساسیت، اچانک ابھرنے والے خدشات یا شکوک اور صورتحال کے مقابلے میں زیادہ بڑھے ہوئے خوف کا جائزہ لیں۔ کوشش کریں کہ تنہائی میں غور و فکر کا وقت نکال کر بالکل غیر جانبداری سے اپنا جائزہ لیں۔ اشتعال یا غصہ دلانے والے افراد۔ دنیا میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی فطرت اور عادت کی بنا پر دوسروں میں انتہائی طاقتور جذبات کو تحریک دینے کا باعث بنتے ہیں۔ یہ جذبات انتہائی شدید محبت، نفرت، خود اعتمادی یا بد اعتمادی وغیرہ کی صورت میں ہو سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ آپ خود میں اور دوسروں میں کسی طرح کے جذبات بھڑکانے والے افراد سے واقف ہوں۔ کوئی بھی ایسے افراد سے محفوظ نہیں ہوتا۔ ان کی موجودگی میں لوگوں کے لیے ان سے فاصلہ رکھنا یا اپنے اوپر قابو رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب ایسے لوگ آپ کے پاس نہیں بھی ہوتے تو تب بھی مسلسل ان کے بارے میں سوچنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں میں دوسروں پر مکمل غلبہ حاصل کر لینے کی خاصیت ہوتی ہے اور آپ یا تو ایک عقیدت مند اور محبت کرنے والے شخص کی طرح ان کی پیروی کرتے ہیں
या फिर एक शदीद दुश्मन की तरह का रवैया इख्तियार करते हैं। अब दोनों में से अकीदत व मोहब्बत या शदीद व नफ़रत कोई भी कैफियत हो, आप अक्लमंदाना रवैया इख्तियार नहीं कर सकते, या दूसरे अल्फाज में आप अक्ल शोर से आड़ा हो जाते हैं। दरहकीकत आपको इनके असर से निकलने की अशद ज़रूरत है। इस सिलसिले में बेहतरीन हिकमत अमली ये है कि वो दुनिया के सामने अपना जो रूप पेश करते हैं, आप इस नकाब के पीछे देखने की कोशिश करें। बज़ाहिर वो खुद को गैर मामूली या बहुत खास बनाकर पेश करते हैं, लेकिन दर हकीकत वो भी दूसरों की मांद इंसान ही होते हैं, और इनमें भी बाकी इंसानों की तरह बशरी कमज़ोरियाँ और खामियाँ होती हैं। इन खामियों को जानने और इस नकाब को उतार कर असल शख्सियत पहचानने की कोशिश करें। ग्रोही असर। यह ग्रोही असर तअस्सुब से बालातर दर्जे का रद्द अमल है। जब हम किसी बड़े इज्तिमा या गिरोह में होते हैं तो हम बिल्कुल मुख्तलिफ रवैया इख्तियार करते हैं। इसको समझने के लिए बेहतरीन मिसाल ये है कि खुद को किसी खेल के मैदान, तमाशियाओं के हजूम, किसी म्यूज़िकल कॉन्सर्ट, किसी मजहबी या सियासी इज्तिमा में तसव्वुर करें। इस सूरत में यह तकरीबन नामुमकिन होता है कि आप इज्तिमाई जज्बातियत कैफियत का शिकार ना हो। ग्रोही जज्बात में बह जाना एक हद तक बहुत मुस्बित और पुरजोश एहसास होता है, लेकिन अगर आपको महसूस हो कि किसी ग्रोह में शैतानी जज्बात जैसे नफ़रत, जारहियत या अंधी तलकीद को तहरीक दी जा रही है, तो इससे अलहदगी इख्तियार करना बेहतर होता है, ताकि आप अक्ल शऊर को हाथ से न जाने दें। इंसान में कज फहमी के बारे में आखिरी हकीकत ये है कि कभी ये तसव्वुर मत करें कि मादी तरक्की की वजह से इंसान ने अपनी शख्सियत की खामियों या जज्बातियत पर काबू पा लिया है। इंसानी तारीख के हर दौर में हमें इंसान की फितरी कमज़ोरियों और खामियों के मुजाहरे नजर आते रहे हैं। ये कज फहमी सिर्फ अपना चेहरा और अंदाज बदलती रहती है। जब तक दुनिया में इंसान मौजूद है, तब तक जज्बातियत और कज फहमी भी मौजूद रहेगी। फ़हम व इदराक एक ऐसी चीज़ या सलाहियत है जो इनफरादी कोशिश से इनफरादी तौर पर ही हासिल की जा सकती है। एहसास बरतरी और अपनी तरक्की पर गोरो गुरूर इस बात का ही सबूत है कि कज फहमी अभी भी मौजूद है। तीसरा कदम, फ़हम व इदराक को बेदार करने की हिकमत अमलिया। हमारी शख्सियत में मौजूद कज फहमी के बावजूद दो ऐसे अवामिल हैं जो हमारे लिए उम्मीद का बायस हैं। इनमें से पहला आमिल हर तहजीब और सकाफत में ऐसे लोगों या अफराद की मौजूदगी है जो फ़हम व इदराक में बहुत बुलंद मकाम रखते थे। ऐसे तमाम अफराद में कुछ मुश्तरका खूबियाँ रही हैं, जैसे अपना और अपनी खामियों का हकीकत पसंदाना शऊर, लोगों के लिए रवादारी और तहम्मुल का रवैया, और अपने तय करदा अहदाफ तक पहुँचने की सलाहियत। दूसरा आमिल ये है कि हम सभी अपनी ज़िंदगी में ख्वाह कुछ वक्त के लिए ही सही खुद में फ़हम व इदराक का पहलू ज़रूर पाते हैं। ये कैफियत इस वक्त तारी होती है जब हम किसी हदफ को हासिल करना चाहते हैं। जब हमें एक मुकर्ररा वक्त में किसी काम को सरअंजाम देना होता है, तो ऐसे वक्त में हमें सिर्फ जोश व अला और तवानाई की ज़रूरत होती है। तब हम गैर मामूली हद तक अमली इंसान की शक्ल में ढल जाते हैं। हमारा जहन पुरसकून हो जाता है और हमारी अना आराय नहीं आती, या हम इसे नज़रअंदाज कर देते हैं और पूरी तवज्जो सिर्फ अपने काम और हदफ पर होती है। ऐसे दौर जो चंद घंटों से लेकर चंद हफ्तों तक महीत हो सकते हैं, हमारे अंदर के मुख्फी फ़हम व इदराक रखने वाली शख्सियत का इजहार होते हैं, जो शायद मुस्तकिलन सामने आने को बेताब हो। इसके लिए सिर्फ एहसास और थोड़ी मशक़ की ज़रूरत होती है। दर्ज ज़ैल हिकमत अमलिया इस सिलसिले में आपकी मददगार साबित हो सकती हैं। खुद को मुकम्मल तौर पर पहचानें। शख्सियत का जज्बाती और फ़हम इदराक से आड़े पहलू लाइल्मी और जहालत से नशोनुमा पाता है। जिस लम्हे आप जान जाते हैं कि यह पहलू कैसे काम करता है और कैसे आप पर गालिब आता है, इसी लम्हे ये आप पर अपना गलबा या गिरफ्त खोना शुरू कर देता है। चुनांचा फ़हम व इदराक की तरफ आपका पहला कदम अपने आप पर गौर या अपने नफ्स में झांकना है। आपको सोचना चाहिए कि ज़हनी तनाव की सूरत में आपकी क्या कैफियत होती है या आप पर क्या बीत रही होती है। आप अपने फ़ैसलों और अक़वाल फ़ाल का जायज़ा लें। अपनी खूबियों या शख्सियत के ताकतवर पहलुओं का मुआयना करें और जानें कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है
जो आपको दूसरों से मुमताज़ करती है। अपने जज्बात की असल वजूहात को जानें। अगर गुस्से में हैं तो खुद को थोड़ा वक्त दें और गुस्से को खुद ब खुद ख़त्म हो लेने दें। फिर इसके बारे में सोचें, क्या ये गुस्सा मामूली या गैर अहम वजह से था? अगर ऐसा है तो इसका मतलब है कि इस गुस्से के पीछे या पस मंज़र में कोई और दूसरी गहरी वजह मौजूद है। इंतहाई गहरा गौर व फिक्र करें। अपनी शख्सियत के अंदर झांकें कि आखिर वो कौन सा पहलू, असल वजह या फिर कौन सी नागवार याद थी जिसकी बुनियाद पर आप इस कदर मुश्तल हुए। इस मकसद के लिए आप अपनी कोई डायरी वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिस पर आप अपनी यादें लिखते रहें। अब एक गैर जानदाराना दाविये से इसका जायज़ा लें। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपकी गैर जानबदारी है। अगर आपको कोई रोज़नामचा या डायरी नहीं लिखते रहे तब भी आप अपने माजी का जितना मुमकिन हुआ गहरा जायज़ा लें। रद्द अमल देने में वक्फ़ा करें। रद्द अमल में वक्फ़ा देने की ताकत या सलाहियत मुसलसल मशक़ और सब्र से आती है। जब भी कोई ऐसा वाक़या या अमल हो जिसके लिए आपकी तरफ से रद्द अमल की ज़रूरत हो तो थोड़ी देर के लिए रुकने, सोचने और फैसला करने में वक्फ़ा करना सीखें। ये इस तरह भी हो सकता है कि जहाँ वो वाक़या पेश आया थोड़ी देर के लिए वहाँ से हट जाएं और ऐसी जगह जाएं जहाँ आप तन्हा हों और ठंडे दिमाग से सोच सकें। दूसरा तरीका ये है कि गुस्से पर मबनी वो पैगाम या ईमेल लिखें, लेकिन भेजिए मत, बल्कि जज्बात को ठंडा हो लेने दें। आप जितना ज़्यादा वक्फ़ा देंगे उतना ही बेहतर रहेगा, क्योंकि वक्त के साथ साथ आप बेहतर अंदाज में सोचने के काबिल हो जाएंगे। लोग जैसे हैं इन्हें वैसे ही कबूल करें। लोगों के साथ मामलात ही जज्बाती तामलात का सबसे बड़ा ज़रिया है, लेकिन ये इस तरह नहीं होना चाहिए। मसला ये है कि हम मुसलसल लोगों के बारे में ये फ़ैसला करने में मसरूफ़ रहते हैं कि इन्हें कैसा होना चाहिए। हम इन्हें बदलना चाहते हैं, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं। हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ होता है और चूँकि लोग हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं बदल सकते, इसलिए हम मायूसी और परेशानी का शिकार रहते हैं। इसके बजाय लोगों को ऐसे ही देखें जैसे आप इस कायनात का दूसरी चीज़ों को देखते हैं। वो भी वैसे ही दुनिया का हिस्सा है जैसे आप हैं। इनसे वो सब कुछ कबूल करें जो इनके पास आपको देने के लिए है। लोगों को समझने के अमल को एक खेल या मम्मी की तरह समझे। यही दुनिया है। अक्लों और जज्बात में तवाज़ुन लाएं। तजस्सुस और शक में फ़र्क को समझें और इनमें तवाज़ुन पैदा करें। जब आप शक में मुब्तला होते हैं तो आप किसी की भी पेश करदा वज़ाहत और सफाई को तस्लीम नहीं करते। आप इनके मुख्तलिफ अफ़ाल के नताइज को देखते हैं, लेकिन इनके इरादों या वजूहात को कबूल नहीं करते। लेकिन अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा शक्की मिजाज हैं तो आपका जहन नत नए ख्यालात सोचने, अंदाज़े लगाने और जानने के काबिल नहीं रहेगा। अगर आप ज़िंदगी में जोश व जज्बा चाहते हैं, दुनिया में मौजूद चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं और बच्चों की तरह खुश रहना चाहते हैं, तो चीज़ों को कबूल करना सीखें। जबकि शकी आदमी हर चीज़ की तस्दीक के चक्कर में रहता है। फ़हम व इदराक से प्यार करें। यह बहुत अहम है कि अक्ल व फ़हम के रास्ते पर चलने को हम कोई तकलीफ़दार और गोशा नशीनी जैसा अमल समझें। दर हकीकत इस रास्ते पर चलकर हम ऐसी ताकत हासिल करते हैं जो दुनिया में मौजूद दूसरी खुशियों और इत्मीनान से कहीं ज़्यादा होती है। अपने अंदर के जज्बाती हैवान को सुधारना ज़हन को बहुत सुकून और साफ सोच देता है। ऐसा करने से आप खुद पर गलबा पाने या हुक्मरानी हासिल कर लेने जैसा फुर्सत बख्श एहसास होगा।